सुनाना पिया और लब लगिया पीड़ा मुकिया ने और लब लगिया पीड़ा मुकिया ने और जुड़ गईया हड्डियां टुटिया ने और भुखा मुकिया ने लशकीर दिया वाशाना बदरे मुनीर दिया। और सुनना सुनना तवज्जो करना ओती जुती तो मैं पगवारा इत्थे रैत नहीं जे चलनी इत्थे रैत नहीं चलनी इत्थे मुहब्बत पूरी होनी चाहिए इत्थे प्यार पूरा होना चाहिए। ऐ सज्जे खब्बे बंदे खड़े ने ये विचलियां नूं भी इत्थे खड़ा होना पैना है। ये जुमले ते पूरा ज़ौक चाहिए। ये जुमला मैं कदी इंज पढ़िया नहीं ये जुमला अज मैं पढ़ांगा जरूर लेकिन मैं पूरी मुहब्बत नाल पढ़ांगा। रीगल चौक दा जिहड़ा जनाब दे चौक है इहदी मिसाल बना दियो कायम कर दो मिसाल और सज्जे खब्बे तक आवाज तुहाडी चले जाए। एक मजलिस दो मजलिस तीन गलियां चार गलियां पांच गलियां पंजा बाजारां तक तुहाडी आवाज जाए लोकां नूं पता चल जाए कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाल ये कितना प्यार करने वाले ने। वो जिहड़े साडीआं मजलिसां दे कोलों लंघ जांदे ने चुप करके और कहते ने कि मनण वाले नहीं उन्हां नूं जरा पता चलना चाहिए कि असीं कमली वाले नूं किवें मनने आ। जरा सुनो मोहब्बत दे नाल अल्लाह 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 ओती जुती तो मैं भगवारा हाय ओती जुती तो मैं भगवारा ओ कल्ली पग की सारा जगवारा ओ कल्ली तकबीर नारे तकबीर शाने मुस्तफा रिफाते मुस्तफा अज़मते मुस्तफा कारिउल कुरान कारी बिन्यामीन अब्बास साहब उलमाए हदीस मसलके हक अहले हदीस उलमाए अहले हदीस मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान नारे तकबीर। अल्लाह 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 तवज्जो करना खदरात तेजी वकार। पिछले बंदे नहीं बोले खरे क्यों नहीं बोले इन्होंने वजह की है इन्होंने नबी पाक नाल प्यार नहीं लगता है मेरे नाल शर्त लाइए भी मौलवी बिन्यामीन स्टेज तो ते कुर्सी तो उठेगा ते असीं तां उठांगे। लो तुहाडी शर्त पूरी कर देने आ भाई तुसीं राजी हो जाओ जे मेरे उठन नाल उठ दिओ तो मैं भी स्टेज तो उठण वास्ते तैयार। गल सुन लो जुमला एडा वड्डा है अल्लाह दी कसम मैं क्यों ना नबी पाक दी अज़मत ते उठा उन्हां लोकां नूं पैगाम देना चाहना वा जेडे साडियां मजलिसां चों लंघ के कहंदे ने ते मुनकरां दी मजलिस है ये ते उन्हां दी मजलिस जेडे नबी पाक नूं मनदे नहीं। ओए आओ ते सही ओए देखो ते सही ओए सुनो ते सही ओए चखो ते सही नजारा देखो ते सही दिल करीब करो ते सही मोहब्बत पैदा करो ते सही तुहानूं पता लगे असीं किवें नबी पाक नाल प्यार करने आ। जरा गल सुन लो मोहब्बत दे नाल ओती जुती तो मैं भगवारा मेरे नाल शर्त उठण दी ते मैं पूरी कर देना। ओती जुती तो मैं भगवारा कल्ली पग की सारा जगवा ओ कल्ली पग तकबीर शाने मुस्तफा अज़मते मुस्तफा कारी बिन्यामीन अब्बास साहब आज ते हो गई अभी बाबा आज ते हो गई अभी आज ते हो गई। अल्लाह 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 तवज्जो करना खदरात दी वकार हुण बह जाओ है अल्लाह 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 तवज्जो करना खदरात दी वकार। अल्लाह दे कुरान दा 16वां पारा पढ़िया है असल च मैं चाहना जो मैं पूरे करा ज मैं विच छड़ना नहीं चाहता पूरे करना चाहना। 17वां पारा सुन लो अल्लाह दे कुरान दा फरमाया वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन
اللہ اکبر اللہ 18واں پارا 18واں پارا لا تجعلوا دعاء الرسول کا دعاء بعضکم بعضا اللہ دے قرآن دا 19واں پارا وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا اللہ دے قرآن دا 20واں پارا وَإِن تُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَوا ہائے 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 میں بھول گیا یارو میں تے 20واں پارا پڑھنا سی تے 20ویں پارے تے تو جوان چاہیدا سی 20واں پارا ختم کراں جوان چاہیدا 20 نہ اٹھیا جے تہاڈی مہربانی کو جوان اٹھیا جے تے 20 سالہ جوانی دا ڈھول لگا دینا محبت دے نال ذرا پیار دے نال اللہ دے قرآن نو سن لو فرمایا بَإِن تُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكَ وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ ایتھے رکھ زندہ باد زندہ باد لے بھی چٹے کپڑے والے اچھا چٹے نہیں ہوئے ہائے اللہ اللہ چٹے نہیں ہرے کپڑے والے اچھا آ گیا تو سونا نعرہ لایا ہی دل خوش کر دیتا ہی نبی پاک اے یار جڑا میں بار بار کہنا 20 سالہ 15 سالہ نوجوان اٹھے نعرہ لائے اللہ دی قسمیں کو میں آپ دی طریب بات اپنی خوش آمد واسطے نہیں اٹھا رہا میں نے پیدا کرنے والے رب دی قسم ہے میں چاہنا ایڈے بڑے مجمع دی اندر بڑے بڑے بندے آئے نے بڑے بڑے ادارے آئے نے انہاں تک پیغام پہنچنا چاہیے انہاں نوں پتہ لگنا چاہیے یہ ختم نبوت دے دیوانے نے یہ ختم نبوت دے پروانے نے یہ تاجدار ختم نبوت تو اپنا تن من دن قربان کرنے والے نے وہ ساڈے بابے بھی قربان نے ساڈے ضعیف العمر بزرگ بھی نبی پاک تو قربان نے ساڈے 15 سالہ بچے تے جوان بھی قربان نے وہ ساڈے 20 سالہ بچے تے جوان بھی قربان نے ساڈے 30 سالہ بچے جوان بھی اللہ دے پیغمبر دی ختم نبوت واسطے قربان نے رب کعبہ دی قسم اٹھا کے کہنا ہاں قادیانیت تو کیا انفرادیت تو کیا یہودیت تو کیا پوری کائنات کا کفر رل جائے کٹا ہو جائے میرے پیغمبر دی عظمت اندر کمی نہیں کر سکدا تسی سڑ جاؤ گے جویں تواڈے وڈے سڑ گئے تسی حسد اندر مر جاؤ گے جویں تواڈے وڈے مر گئے میرے پیغمبر دی عظمت دا جھنڈا قیامت دیاں کنداں تک چمکتا رہے گا چمکتا رہے گا تکبیر نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ رفعت مصطفیٰ بلندی مصطفیٰ مسلک حق مسلک اہل حدیث علماء اہل حدیث مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان نعرہ تکبیر قاری القرآن قاری بنیامین احمد صاحب ببر شیر حضر عبدال باسی صاحب شیخو بری اللہ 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 توجہ کرنا خدرات تیزی وقار غور کرتے جانا درابیوہ پارا ہو گیا 21واں پارا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الاخر اللہ دے قرآن دا 22واں پارا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما اللہ دے قرآن دا 23واں پارا وَيَقُولُونَ إِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ بَلْ جَاءَ بِالْحَقِّ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ اللہ دے قرآن دا 22واں 23واں 24واں پارا صحیح پارے کو بچے تو رہ تو نہیں گیا کوئی 24واں پارا اللہ دے قرآن دا 24واں پارا 24واں پارا 24واں پارا قل انما انا بشر مثلکم کوئی یہ نہ کہے واٹ واٹ کوئی آیت پڑھی جاندہ وہ نہیں پڑھدا سونے آئے تھے بھی ہوندی ہے تا بڑیاں ہوندیاں نے اللہ اکبر 25واں پارا لقد اوحینا الیک قرآنا عربیا لتنذر ام القری ومن حولها اللہ دے قرآن دا جناب 26واں پارا والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم اللہ دے قرآن دا 27واں پارا وما ينطق عن الهوى ان هو
इल्ला वह्युन यूहा अल्लाह दे कुरान दा 28वां पारा व मुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद अल्लाह दे कुरान दा 29वां पारा है कोई 30 साला जवान है कोई 30 साला जवान है कोई 30 साला जवान मेरे पैगंबर दी अजमत में प्यार करने वाला रब दी रबूबियत नाल प्यार करने वाला मैं गुजारिश करांगा हुणी उठ के खलो जो बाद विच जो 30 कट्ठे खड़े हो जाने ने अल्लाह अल्लाह तू रहन दे सोनिया साह ले ले मेरा पुत्र किते नाड़ ते नाड़ ना चढ़ जावे किसी होर जबान नु खड़ा कर लेने अल्लाह अकबर अल्लाह मैं कुर्बान जावा 29वां पारा नून वल कलम वमा यस्तरून मान तबने मत रब्बे का बेमजनून टिल लाना ही टिल लाना ही टिल लाना ही अल्लाह दे कुरान दा 30वां पारा अलम नशरह लक सदरक व वज़ाना अनका विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक आइंदा अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना खदरात तेजी वकार गौर करते जाना जरा गल मुक गई है नहीं गल ते हुण शुरू होई है अल्लाह अकबर अल्लाह दे कुरान दी एक सूरत है ओदियां अल्लाह ताला ने यारा तबड़ाइयां ने यारा मेरे पैगंबर दी अजमत दी अंदर फरमाया